अस्सलाम वालेकुम। यहाँ हर कहानी अल्लाह पर यकीन और सब्र की याद दिलाती है। अगर आप भी अपने दिल को सुकून देना चाहते हैं तो इस कहानी को पूरा सुनिए। और हाँ, इसी तरह की मोटिवेशनल और उर्दू कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए कहानी की तरफ रुख करते हैं। शहर की मस्जिद से आवाज गूंज उठी। रमजान का चांद नजर आ गया है। गलियों में रोशनियां जगमगाने लगी। बच्चे खुशी से चीख रहे थे। औरतें मिठाइयां बांट रही थीं। हर तरफ रोशनी और सुकून था। लेकिन उसी शहर के एक पुराने से मोहल्ले में एक छोटा सा कमरा था, जहां खुशी की जगह खामोशी थी। वहां रहती थी अमीना खाला। उम्र लगभग 65 साल, सफेद बाल, कमजोर जिस्म, लेकिन दिल बिल्कुल जिंदा। उन्होंने टीवी पर चांद की खबर सुनी। उनकी आंखों में चमक आई। फिर धीरे धीरे वो चमक आंसुओं में बदल गई। उनके हाथ में डॉक्टर की पर्ची थी, जिस पर साफ लफ्जों में लिखा था कि आप डायबिटीज की मरीज हैं। आप रोजे नहीं रख सकती। डॉक्टर के अल्फाज उनके कानों में गूंज रहे थे। खाला, अगर आपने रोजा रखा तो जान को खतरा हो सकता है। उन्होंने पर्ची को सीने से लगाया और मुसल्ले पर बैठ गईं। या अल्लाह, मैं पूरा साल इस महीने का इंतजार करती हूँ। तेरी रहमत के दरवाजे खुलते हैं और मैं ही महरूम रह जाऊं। उनकी आवाज टूट गई। या रब, मैं रोजा रखना चाहती हूँ, बस मेरी तबीयत साथ नहीं दे रही। बाहर से बच्चों की आवाज आ रही थी। अम्मी, कल सहरी में क्या बनेगा? अमीना खाला ने अपनी पुरानी रसोई की तरफ देखा। बर्तन खामोश थे। चूल्हा ठंडा था। उन्होंने धीरे से खुद से कहा, इस बार मेरी सहरी सिर्फ पानी की दवा होगी। चांद रात गुजर गई। सुबह 4 बजे आदत के मुताबिक उनका अलार्म बजा। उन्होंने तुरंत उठकर वुजू किया, मुसल्ला बिछाया। दूर से सहरी के बर्तन की आवाज आ रही थी। गली में रोशनी थी। उन्होंने अपनी दवा देखी, फिर आसमान की तरफ देखा। आंखों से आंसू बह निकले। या अल्लाह, तो दिलों का हाल जानता है। आज मेरा जिस्म रोजा नहीं रखेगा, लेकिन मेरा दिल रोजा रखेगा। अजान फज्र की आवाज गूंज उठी। उन्होंने दोनों हाथ उठाकर कहा, या रब, अगर मेरी मजबूरी को तो कबूल कर ले तो मुझे अपने रोजेदारों में लिख लेना। और उस पल उनका कमरा आंसुओं और दुआओं से भर गया। रमजान का पहला रोजा शुरू हो चुका था, लेकिन अमीना खाला के लिए ये इम्तिहान का पहला दिन था। रमजान का दूसरा दिन था। गली में रोजेदार के चेहरे हल्का से थके हुए, लेकिन रोशन लग रहे थे। हर जुबान पर तस्बीह थी। हर घर में इफ्तार की तैयारी। अमीना खाला ने सुबह से ही अपने आप को मसरूफ रखने की कोशिश की। कभी कुरान पाक खोल लेती, कभी तस्बीह हाथ में ले लेती। लेकिन जब भी किसी के घर से सहरी या इफ्तार की खुशबू आती, उनका दिल हल्का सा भर आता। या अल्लाह, मुझे शिकायत नहीं, बस थोड़ा सा सब्र और दे दे। दोपहर के करीब पड़ोस की शबनम अपनी सहेली के साथ उनके घर आ गई। अस्सलामु अलैकुम खाला। वालेकुम अस्सलाम बेटा, आओ। शबनम ने मुस्कुराकर पूछा, खाला, आपका रोजा कैसा जा रहा है? ये सवाल सीधा दिल पर लगा। अमीना खाला ने हल्की सी मुस्कुराहट लाकर कहा, बेटा, मैं रोजा नहीं रख पा रही। डॉक्टर ने सख्ती से मना किया है। शबनम की सहेली ने आंखें थोड़ी सी फैलाकर कहा, अरे, लेकिन खाला, रोजा तो फर्ज है ना, थोड़ा सा बर्दाश्त कर लेती। हम भी तो रख रहे हैं। भूख लगती है, चक्कर आते हैं, पर सवाब के लिए सब चलता है। हर जुमला जैसे उनके सीने पर रखा जा रहा था। अमीना खाला चुप रही। उन्होंने बस इतना कहा, बेटा, मजबूरी है। शबनम ने धीरे से कहा, अल्लाह सबको हिम्मत देता है, बस नीयत मजबूत होनी चाहिए। ये कहकर दोनों चल दी। दरवाजा बंद होते ही अमीना खाला कुर्सी पर बैठ गईं। उनका दिल भर आया। या अल्लाह, क्या मेरी नीयत कमजोर है?
क्या मैं वाकई कमजोर हो गई हूँ؟ उन्होंने अपने हाथ देखे, पतले, कांपते हुए। डॉक्टर की बात याद आई। एक रोजा भी रखा तो शुगर बहुत खतरनाक तरीके से गिर सकती है। उन्होंने धीरे से अपनी दवा उठाई, पानी के साथ निगल ली। आज वो दवा उन्हें जहर जैसी महसूस हुई। मगरिब के वक्त जब अजान हुई, गली में इफ्तार की आवाज गूंज उठी। रोजा खोल लो। लोग खजूर मुंह में डालकर दुआ कर रहे थे। अमीना खाला ने भी अपने हाथ उठाए। या अल्लाह, मैं भूखी नहीं हूँ, लेकिन मेरा दिल भूखा है। मुझे अपनी रजा से महरूम मत करना। उनकी आंखों से आंसू टपक पड़े। उसी वक्त गली के कोने पर एक मजदूर लड़का, समीर, थका हुआ बैठा था। उसके पास इफ्तार के लिए सिर्फ एक सूखी रोटी थी। अमीना खाला की नजर उस पर पड़ी। दिल में एक ख्याल उभरा, शायद मेरा रोजा यहाँ से शुरू होता है। और उस रात उन्होंने एक फैसला कर लिया। रमजान का तीसरा दिन था। रात भर अमीना खाला सो नहीं पाई थी। उनके जहन में बस एक ही चेहरा घूम रहा था। गली के कोने पर बैठा हुआ वो समीर, जिसके हाथ में सिर्फ एक सूखी रोटी थी और आंखों में थकन। सुबह फज्र के बाद अमीना खाला ने मुसल्ले पर बैठकर लंबी दुआ की। या अल्लाह, जब मैं खुद रोजा नहीं रख सकती तो मुझे किसी रोजेदार की मदद का जरिया बना दे। मेरा नाम उन लोगों में लिख दे जो तेरे मेहमानों की खिदमत करते हैं। उन्होंने अपनी पुरानी अलमारी खोली, एक छोटा सा लिफाफा निकाला। उसमें उनकी महीने की छोटी सी पेंशन रखी थी। उन्होंने पैसे गिनकर देखे, फिर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, थोड़ा कम खर्च कर लूंगी, लेकिन किसी की इफ्तार को अधूरा नहीं रहने दूंगी। दोपहर को वो बाजार गई। गर्मी तेज थी, जिस्म कमजोर था, लेकिन उनके कदम मजबूत थे। उन्होंने कुछ खजूरें खरीदी, थोड़ा सा चना और रूह अफ़ज़ा का छोटा पैकेट। दुकान वाला हैरान था। खाला, आप रोजा नहीं रख रही ना? फिर इतनी तैयारी? अमीना खाला ने बस इतना कहा, बेटा, हर रोजा सिर्फ भूख से नहीं होता। शाम होने से पहले उन्होंने अपने घर के बाहर एक छोटी सी मेज लगाई। उस पर एक साफ कपड़ा बिछाया, एक प्लेट में खजूरें रखी, साथ पानी का जग, फिर एक छोटा सा कागज लिखा और चिपका दिया। यहाँ रोजेदार के लिए इफ्तार है, सिर्फ अल्लाह के लिए। मगरिब से थोड़ी देर पहले समीर वहां से गुजरा। उसने कागज पढ़ा, फिर इधर उधर देखा। ये किसने रखा होगा? वो हिचकिचाया, फिर धीरे से आगे बढ़ा। अंदर से अमीना खाला देख रही थी। मगरिब की अजान हुई। समीर ने कांपते हाथ से एक खजूर उठाई, आंखें बंद की, दुआ की। या अल्लाह, जिसने भी ये दिया है उसे कभी महरूम मत करना। ये अल्फाज सीधा अमीना खाला के दिल तक गए। उनकी आंखों से आंसू बह निकले, लेकिन आज के आंसू गम के नहीं थे। उन्होंने धीरे से कहा, या रब, आज मेरा पहला रोजा कबूल कर लेना। उस रात उन्हें महसूस हुआ, शायद अल्लाह ने उनके लिए इबादत का एक नया दरवाजा खोल दिया है। लेकिन मोहल्ले वालों को अभी तक सच का पता नहीं था और इम्तिहान अभी खत्म नहीं हुआ था। अब रोज का मामूल बन गया था। मगरिब से पहले अमीना खाला अपने घर के बाहर छोटी सी मेज लगा देती। खजूर, पानी, कभी चना, कभी एक पकौड़ा और वही कागज, यहाँ रोजेदार के लिए इफ्तार है, सिर्फ अल्लाह के लिए। समीर अब रोज वहां आने लगा था, कभी शर्माता, कभी चुपचाप दुआ देकर चला जाता। लेकिन धीरे धीरे मोहल्ले वालों की नजर भी उस मेज पर पड़ने लगी। एक दिन शबनम ने अपनी सहेली से कहा, लगता है किसी ने सवाब कमाने का नया तरीका ढूंढ लिया है। सहेली हंसी, बस नाम लिख दे ताकि लोग तारीफ करें। दोनों ने दूर से मेज देखी। पता नहीं कौन है, लेकिन अजीब बात है, खुद रोजा नहीं रखता और इफ्तार करा रहा है। ये बात धीरे धीरे गली में फैल गई। अगले दिन तो और मजदूर भी वहां रुक गए। उन्होंने भी इफ्तार किया। अमीना खाला अंदर बैठी सब देख रही थी। उनका दिल सुकून से भर जाता, लेकिन लोगों की बातें कानों तक पहुंच ही जाती। एक दिन शबनम ने सीधा पूछ ही लिया,
خالہ، یہ افطار آپ لگا رہی ہیں؟ امینہ خالہ نے دھیرے سے ہاں میں سر ہلا دیا۔ شبنم تھوڑی حیران ہوئی۔ لیکن خالہ، آپ تو روزہ نہیں رکھ رہی، پھر اتنی محنت کیوں؟ امینہ خالہ نے پیار سے جواب دیا، بیٹا، ہر انسان کا امتحان الگ ہوتا ہے، کسی کا بھوک سے، کسی کا لفظوں سے، اور کسی کا نیت سے۔ شبنم چپ ہو گئی۔ اسی شام مسجد میں بیان تھا۔ امام صاحب نے کہا، یاد رکھیے، تقویٰ صرف بھوک اور پیاس کا نام نہیں۔ اگر کوئی مجبوری کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ سکتا لیکن اس کا دل اللہ کے لیے تڑپتا ہے تو اللہ اس کی نیت دیکھ کر اجر عطا کرتا ہے، اور جو دوسروں کو نیچا دکھائے اس کا روزہ صرف بھوک رہ جاتا ہے۔ مسجد میں خاموشی چھا گئی۔ شبنم کا چہرہ ہلکا سا جھک گیا۔ امینہ خالہ پچھلی صف میں بیٹھی تھی، ان کے ہاتھ تسبیح پر چل رہے تھے۔ انہوں نے دل ہی دل میں کہا، یا اللہ، مجھے لوگوں کی تعریف نہیں چاہیے، بس تو میری نیت کو قبول کر لے۔ رمضان آدھا گزر چکا تھا، لیکن اب کہانی ایک نیا موڑ پر آنے والی تھی، جہاں اللہ اپنے بندے کا مقام سب کے سامنے ظاہر کرے گا۔ رمضان کا 20واں روزہ تھا۔ گرمی آج کچھ زیادہ ہی تھی، ہوا بھی جیسے رک سی گئی تھی۔ مغرب سے تھوڑی دیر پہلے ہمیشہ کی طرح میز سج چکی تھی، کھجوریں، پانی، تھوڑا سا چنا اور وہی کاغذ۔ لیکن آج سمیر نہیں آیا۔ امینہ خالہ بار بار گلی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اذان ہونے میں بس کچھ ہی منٹ رہ گئے تھے۔ تبھی ایک چھوٹا لڑکا دوڑتا ہوا آیا۔ خالہ، سمیر بھائی کو چکر آ گیا تھا، دن بھر کام کرتے کرتے گر گئے، انہیں کلینک لے گئے ہیں۔ امینہ خالہ کا دل تھک سے رہ گیا۔ یا اللہ! انہوں نے بنا سوچے اپنی چادر اٹھائی اور کلینک کی طرف چل دی۔ کلینک چھوٹا سا تھا۔ سمیر اسٹریچر پر پڑا تھا، چہرہ زرد، ہونٹ سوکھے ہوئے۔ ڈاکٹر کہہ رہا تھا، پورا دن دھوپ میں کام کیا، پانی کم پیا، جسم کمزور ہو گیا۔ مغرب کی اذان کلینک کے باہر سے گونج اٹھی۔ سمیر نے کمزور سی آواز میں کہا، خالہ، معاف کرنا، آج میں آپ کے یہاں افطار نہیں کر سکا۔ امینہ خالہ کی آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑے۔ انہوں نے پانی کا گلاس اٹھایا، کھجور توڑ کر اس کے ہاتھ میں دی۔ بیٹا، آج میں خود تمہیں افطار کراؤں گی۔ سمیر نے کھجور منہ میں ڈالی اور آنکھیں بند کر کے دعا کی، یا اللہ، جس طرح اس خالہ نے ہر دن میرا روزہ آسان کیا تو ان کے ہر دکھ کو آسان کر دے، ان کی ہر مجبوری کو اپنی رحمت بنا دے۔ کلینک میں خاموشی چھا گئی۔ ڈاکٹر بھی ایک پل کے لیے چپ ہو گیا۔ امینہ خالہ کا دل کانپ اٹھا۔ انہوں نے محسوس کیا جیسے سمیر کی دعا سیدھے آسمان کی طرف اٹھ رہی ہو۔ اس رات گھر لوٹ کر انہوں نے لمبی سجدہ کی، یا رب، اگر میں روزہ نہیں رکھ سکی، لیکن اگر کسی روزے دار کی دعا میرے حق میں اٹھ گئی تو شاید میں محروم نہیں ہوں۔ ان کی روح کو عجیب سا سکون مل رہا تھا، لیکن انہیں نہیں پتا تھا کہ اللہ نے ان کے لیے اور عزت کا لمحہ لکھ دیا ہے، جو رمضان کے آخری دنوں میں سب کے سامنے آئے گا۔ رمضان کے آخری عشرے کی راتیں شروع ہو چکی تھی۔ مسجد میں تراویح لمبی ہو گئی تھی، لوگ زیادہ عبادت کرنے لگے تھے، ہر زبان پر استغفار تھا۔ اس رات مسجد میں خاص بیان تھا۔ امام صاحب نے مائک سنبھالا اور کہا، آج میں آپ سب کو ایک واقعہ سنانا چاہتا ہوں، اسی محلے کا واقعہ۔ لوگ توجہ سے سننے لگے۔ ایک بزرگ عورت ہے جو بیماری کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ سکتی، لیکن پورے رمضان ہر دن ایک نہیں کئی روزے داروں کو افطار کراتی رہی، چپ چاپ، بنا نام کے، صرف اپنے سب سے پیارے رب کے لیے۔ مسجد میں ہلکی سی سرگوشیاں ہونے لگی۔ امام صاحب نے آگے کہا، کل کلینک میں ایک مزدور لڑکے نے ان کے لیے دعا کی اور کہا کہ یا اللہ، ان کی مجبوری کو رحمت بنا دے۔ یاد رکھیے، ہو سکتا ہے اللہ کے نزدیک ان کا مقام ہم سب سے زیادہ ہو، کیونکہ اللہ بھوک نہیں، اللہ نیت دیکھتا ہے۔ پچھلی صف میں بیٹھی امینہ خالہ کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ انہوں نے سر جھکا لیا۔ شبنم بھی وہیں بیٹھی تھی،
آنکھوں کے سامنے پچھلے الفاظ گھوم آئے۔ تھوڑا برداشت کر لیتی، نیت مضبوط ہونی چاہیے۔ اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ بیان کے بعد شبنم سیدھے امینا خالہ کے پاس آئی۔ خالہ، مجھے معاف کر دیجئے۔ امینا خالہ نے حیرانی سے دیکھا۔ بیٹا؟ شبنم رو پڑی۔ میں نے آپ کو جج کیا، آپ کی مجبوری کو کمزوری سمجھا، لیکن آج سمجھ آیا کہ اصلی تقوی کیا ہوتا ہے۔ امینا خالہ نے اس کا سر پیار سے تھپ تھپایا۔ بیٹا، رمضان ہمیں صرف بھوک نہیں سکھاتا، یہ ہمیں انسان بنانا سکھاتا ہے۔ مسجد کے باہر آسمان بالکل صاف تھا۔ چاند ہلکا سا مسکراتا ہوا لگ رہا تھا۔ امینا خالہ نے آسمان کی طرف دیکھا اور دھیرے سے کہا، یا اللہ، اگر تو راضی ہے تو مجھے کسی اور چیز کی ضرورت نہیں۔ اب بس ایک دن رہ گیا تھا، عید کا چاند نظر آنے ہی والا تھا، اور اس دن کہانی اپنے سب سے خوبصورت انجام تک پہنچے گی۔ 29ویں رمضان کی شام تھی۔ لوگ آسمان کی طرف دیکھ رہے تھے، بچے چیخ رہے تھے، چاند نظر آیا، چاند نظر آیا۔ تھوڑی دیر بعد مسجد سے آواز گونجی، عید کا چاند نظر آ گیا ہے۔ گلیوں میں خوشی پھیل گئی، لیکن امینا خالہ کے کمرے میں عجیب سی خاموشی اور سکون تھا۔ انہوں نے اپنی تسبیح رکھی اور گہری سانس لی۔ یا اللہ، میں ایک بھی روزہ نہیں رکھ سکی، لیکن تو جانتا ہے میرا دل ہر دن تیرے لیے بھوکا تھا۔ ان کی آنکھوں میں آنسو تھے، مگر اس بار دکھ کے نہیں، امید کے۔ صبح عید کی نماز کے لیے محلے کی عورتیں تیار ہو کر نکلیں۔ شبنم نے خاص طور پر امینا خالہ کے دروازے پر دستک دی۔ خالہ، آج آپ میرے ساتھ چلیں گی۔ عیدگاہ میں آج کچھ الگ تھا۔ نماز کے بعد امام صاحب نے کہا، اس رمضان ہمیں ایک سبق ملا کہ عبادت صرف وہ نہیں جو لوگ دیکھتے ہیں، عبادت وہ ہے جو اللہ دیکھتا ہے۔ پھر انہوں نے سب کے سامنے کہا، ہماری محلے کی امینا خالہ نے ہمیں سکھایا کہ اگر جسم روزہ نہ رکھ سکے لیکن دل اللہ کے لیے جھک جائے تو اللہ اسے محروم نہیں کرتا۔ سب کی نظریں ان پر ہی تھی۔ امینا خالہ کا سر جھکا ہوا تھا، ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ سمیر آگے بڑھا۔ اس نے سب کے سامنے کہا، میں گواہی دیتا ہوں، اگر ان کا افطار نہ ہوتا تو میرا روزہ ادھورا رہ جاتا۔ شبنم بھی رو پڑی۔ خالہ، آپ نے ہمیں اصلی رمضان سمجھایا۔ اس پر امینا خالہ نے محسوس کیا شاید اللہ نے ان کی چپ چاپ نیت کو قبول کر لیا ہے۔ انہوں نے آسمان کی طرف دیکھا۔ یا رب، اگر تو راضی ہے تو میری عید مکمل ہے۔ ہلکا سا ہوا کا جھونکا آیا، جیسے رحمت کا پیغام ہو، اور اس دن محلے کے ہر انسان نے ایک بات سیکھی، روزہ صرف بھوک اور پیاس کا نام نہیں، روزہ تکبر چھوڑ کر نیت صاف کرنے کا نام ہے، اور جو مجبوری کی وجہ سے روزہ نہ رکھ سکیں وہ اللہ کے نزدیک کم نہیں ہوتے اگر ان کا دل زندہ ہو۔ امینا خالہ کے لیے یہ صرف عید نہیں تھی، یہ قبولیت کی عید تھی جو ہر شخص کو نصیب نہیں ہوتی۔